अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डायरेक्टर न्यूज़ स्टार पाकिस्तान न्यूज़ टीवी। आइए हम आज के प्रोग्राम के हवाले से लोगों से गुफ्तगू करते हैं। नेशनल प्रेस क्लब के हुए रवां हर दिल अजीज़ अफजल वारसी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वारसी साहब, ये बताइए, आपने प्रोग्राम्स बहुत अच्छे किए और आज के प्रोग्राम भी बड़े बामकसद था। इसमें जर्नलिस्ट को क्या फ़ायदा हो गया, इसमें हमारी जो प्रिंट मीडिया उसको क्या फ़ायदा होगा? असल में सबसे पहले ये कि प्रिंट आप मीडिया कहते हैं, आप जितनी भी दिन में तमाम ख़बरें जमा करते हैं उसको जब अखबार या कागज़ की ज़ीनत बनाते हैं, वो कागज़ को प्रिंट करने वाला पब्लिशर कहलाता है। अगर वो पब्लिशर सिक्योर ही नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाली मराहत उस तक नहीं पहुंच रही है, तो फिर वो उन साफ़ियों को जो बाहर मेहनत करते हैं उनको कैसे मुआवजा अदा किया जा सकता है। इसलिए बहुत सारे अखबारात के इश्तिहारात की ना हमवारी जो तकसीम है, गैर मुनसिफाना तकसीम की वजह से जो सहाफ़ती उमूर को अदा करने में पब्लिशर को, एडिटर्स को और नीचे पूरी एक चेन है जो पूरी डिस्टर्ब होती है। तो ये ऊपर से जो बारिश बरसती है जैसे, तो नीचे ज़मीन हमवार होती है। इसी तरीके से जब ऊपर सरकारी सतह पर इश्तिहारात की जो गैर मुनसिफाना तकसीम है उससे जब पब्लिशर गुज़रता है तो फिर वो अपने इदारे के लिए कोई भी साफ़ियों को मराद देने के काबिल नहीं रह जाता है। इसलिए बहुत सारे इदारे जो हैं वो बंद हो रहे हैं। प्रिंट मीडिया इंडस्ट्री जो है बिल्कुल ज़ीरो पर आ चुकी है। इसीलिए APRNS का वजूद आया, और APRNS जो है एक तरफ हुकूमत से और एक तरफ जो हुकूमत में जो नाअहल लोग हैं जिनके साथ अखबारी मालिकान की एक माफिया टीम है, वो उनसे जो है साज़बाज़ करके इश्तिहारात की तमाम तकसीम उस तरफ कर लेती है। और जो रीजनल, लोकल और छोटे जो अखबारात जिसे कहा जाता है, छोटे अखबारात हमें उस सूरत कहा जाता है जिसके रेट्स कम होते हैं, सरकारी इश्तिहारात के रेट्स कम हैं, इसलिए उनको छोटे अखबारात कहा जाता है। तो वो अखबारात जो है वो गैर मुनसिफाना तकसीम की भीड़ चढ़ जाते हैं। इससे वो पब्लिशर परेशान, इससे साफ़ी परेशान, इससे तमाम प्रिंटिंग के इदारे जो अखबारात शाया करने के जो प्रिंटिंग प्रेस है वो सब इससे वाबस्ता है। ये सब समझते हैं कि इसमें बेरोज़गारी लोगों में, इसमें बेरोज़गारी में बहुत लाखों की तादाद। एक अखबार, एक कागज़ अगर प्रिंट होता है तो वो अखबार का कागज़ एक दरख्त था, दरख्त से कागज़ बना, कागज़ से मशीन पर आया, इसमें साफ़ी बने, जर्नलिस्ट आए, फिर प्रिंटिंग प्रेस, फिर ये वापस एक समोसे पकोड़े वाले के पास चला जाता है, फिर ये एक थैली बन जाता है। ये पूरा लाखों करोड़ों लोगों का सर्कुलेशन है। मैंने तो आपको बहुत आसान से लफ्ज़ों में बता दिया कि ये सारा सामान, सारी जो घिच-पिच हुई है वो इसी वजह से हुई है कि माशी ना हमारी जो है वो इसीलिए पैदा होती है कि जब आप अहल लोगों को जो है वो नाअहल लोगों के हवाले कर देते हैं तो फिर ये सारी परेशानियां, मुसीबतें। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ये हमारे वारसी साहब ने कहा है कि जो अखबार से वाबस्ता लोग हैं उनका सिस्टम, लाखों लोगों का अखबार से, अगर उसको सरकारी सतह पर उनको वहाँ पर इश्तिहारात मुहैया नहीं किए जाएंगे तो वो अखबारात बंद हो जाएंगे। इस तरह कई लोगों के चूल्हे बंद हो जाए। अनवर अब्बास साहब हैं जो चेयरमैन है, बहुत सीनियर मोस्ट जर्नलिस्ट भी हैं, इनकी बड़ी खिदमत है। अनवर अब्बास साहब, आज के प्रोग्राम के हवाले से क्या कहेंगे? सबसे पहले खालिद साहब, मैं स्टार पाकिस्तान न्यूज़ टीवी का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप कवरेज के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए, और माशाल्लाह आपकी ये जो कोशिश है, ये आप प्रोग्राम कवरेज देते हैं, मैं इसको खराज तहसीन पेश करता हूँ। आज APRNS के जो मैं तासीस है 5वां, ये यहाँ पे हमारे नए कोऑर्डिनेटर सिंध के मुकर्रर हुए हैं याद शेख साहब, उनके एजाज़ में तकरीब रखी गई है। और दूसरा, आज जो असल जो हमारा थीम है प्रोग्राम का, वो 5वां जो मैं तासीस का केक कटिंग तकरीब थी। तो वारसी साहब कराची के कोऑर्डिनेटर हैं और ये सिंध के कोऑर्डिनेटर हैं, और मैं थिंक टैंक कमेटी पूरे पाकिस्तान का चेयरमैन हूँ, ऑल पाकिस्तान रीजन न्यूज़पेपर सोसाइटी का। मैं मुख्तसर यही कहूँगा कि यही हम जट साहब ने जो पौधा आज से 5 साल पहले लगाया था, माशाल्लाह इस वक्त कदावर दरख्त बन चुका है और हम आगे की तरफ सफ़र कर रहे हैं। इस वक्त कम में मुकाबला सख्त है, इसलिए कि बहुत बड़े जो इस वक्त कब्ज़ा माफ़ी है प्रिंट मीडिया के ऊपर, हमें उनका सामना है।
وہ مسلسل سال ہر سال سے استحصال کر رہے ہیں چھوٹے اخبارات کا. انشاءاللہ اب ایسا نہیں ہوگا. اب ہمارے حقوق و تحفظات کے لیے جی ایم جٹ صاحب بہت شکریہ. کسی بھی شعبہ سے ان کی بڑی عزت کی جاتی ہے اور ان کا دبنگ نام ہے بابرا چماٹا کے نام سے بہت مشہور ہے. جی آپ کیا کہیں گے اس موقع پر؟ دیکھیے یہ بڑا پیارا پروگرام ہوا صحافیوں کے اعزاز میں بھی, اور ان کی جو یہ 5 سالہ منصوبہ پورا ہوا ہے صحافیوں کے لیے, تو میں یہ کہوں گی گورنمنٹ آف پاکستان سے میری استدعا ہے کہ نا صحافیوں کو بہت ساری فیسلٹیز پرووائڈ کریں, اور یہ چھوٹے اخباروں کو بھی بڑے اخباروں کے ساتھ ہی ضم کرنے کی کوشش کریں, نہ کہ ان سے گریزاں ہوں اور ان کے ساتھ کوئی حقارت کا سلوک کریں. یہ بہت بری بات ہے. لکھاری ہوتا ہے, چاہے وہ چھوٹے پیمانے پہ لکھ رہا ہو یا بڑے پیمانے پہ لکھ رہا ہو, اس کو سماج میں ہر شخص کو اس کی عزت کرنی چاہیے, اور گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی عزت کریں, اور گورنمنٹ آف پاکستان ان کو بہت ساری سہولتیں پرووائڈ کریں جو کہ ان کی ضرورتیں ہیں ان کو بھی پورا کریں, اور ان کو فیسلٹیز پرووائڈ کریں. اس موقع پہ آپ کیا اعلان کریں گے؟ میں اس موقع پہ یہ اعلان کروں گی کہ جس کے پاس پینٹ شرٹ نہیں ہے میرے پاس آؤ, میں تمہیں کپڑے دوں گی. فیکٹری والوں سے چماٹے مار کے واپس لے کر آؤں گی. جی ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ بڑی شخصیت پاکستان میں ڈاکٹر حسیب صاحب نے بڑی جو لوگوں کے لیے, چلڈرنس کے لیے اور اس کے علاوہ خواتین کے لیے اور ایج ہر قسم کی ایج کے لوگوں کے لیے جو خدمات ہیں ان کی, جو ان کا سولوشنس ہے, ان کے پاس ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے ان کا. ہم ان سے بات کریں. جی ڈاکٹر حسیب صاحب, آج کا پروگرام کے حوالے سے اور آج کل لوگوں کے جو سائیکولوجیکل, میڈیکل اور بچوں کا ایشوز اور پرابلمس کیا ہیں وہ کیا؟ جی بہت شکر گزار ہوں میں آپ کے چینل کا کہ آپ نے مجھے اس سینسیٹیو ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے دعوت دی. سب سے پہلے تو میں آل پاکستان ریجنل نیوز پریس سوسائٹی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان کے 5ویں یوم تاسیس کے موقع پہ نیشنل پریس کلب میں ایک انتہائی امپورٹنٹ پروگرام یہاں ڈسکس کیا گیا. زبردست ملک کے لیے اور ہمارے صحافیوں کے لیے جو بات چیت کی ہے وہ بڑی منفرد اور بڑی معنی خیز تھی. آج کے پروگرام کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل, سب سے پہلے تو میں نیشنل پریس کلب کی پوری ٹیم کو, APRNS کی ٹیم کو جو ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں اتنا کامیاب پروگرام کرنے پہ, کہ جنہوں نے آج جشن آزادی کے حوالے سے اور اپنے یوم تاسیس 5واں یوم تاسیس تھا اس حوالے سے ایک بڑا اچھا ایونٹ جو ہے وہ آرگنائز کیا, جس میں پاکستانیت کے حوالے سے اور صحافت کے حوالے سے جن ایجنڈاز پہ بات ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ امپلیمنٹیشن ہو جائیں تو پاکستان کے جرنلسٹ کو جو ہے وہ کافی آسانی ہوگی کام کرنے میں. اسی حوالے سے یہاں پہ جو میڈیا مالکان ہیں ان کے حوالے سے جو زیادتیاں کی جاتی ہیں رپورٹروں کے ساتھ, ان کی بیک نہیں کی جاتی, اس حوالے سے بھی بات ہوئی. پاکستان کی ایک ایسی شخصیت ہے جس نے اسپورٹس میں 40 سال گزار دیے, لیکن ابھی تک ان کو کوئی بھی سرکاری سطح پر بڑا ایوارڈ نہیں ملا. لیکن پاکستان میں سندھ میں گولڈ میڈلسٹ ہے سعید عالم, ان کا جو ہے ایک پورا مقام ہے. پاکستان نیشنل انٹرنیشنل گیم کراتے ہیں. آئیے ان سے بتائیں آج کے پروگرام میں کیا کہیں گے سر؟ میں آج کے پروگرام کا یہ کہوں گا کہ یہ نیشنل پریس کے جو ہے یہ اس کو بھی وہی درجہ دینا چاہیے, اور جو مراد ان کو ہے وہی مراد. یہ بھی صحافیوں کا ایک وہ ہے, سینٹر ہے, صحافی یہاں پہ آتے ہیں, اٹھتے بیٹھتے ہیں, تو یہاں پر جو ہے نا وہی مراد ان لوگوں کو بھی ملنی چاہیے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو بھی وہی مراد دے جو پریس کلب کو ہے, لیکن یہ ہے نہیں. یہاں پر دیکھیں بالکل کچھ ان کے پاس نہیں ہے, بجلی کٹ جاتی ہے ان کی, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے, ان کو پوری وہ مراد دینی چاہیے. جی ناظرین, اب آپ نے مختلف لوگوں سے بات چیت کی اور ان سے گفتگو کی, ان کی رائے لی ہے. اپنے ڈائریکٹر نیوز خالد محمود اور کیمرہ مین وقار چوہان کے ساتھ اسٹار پاکستان نیوز کراچی.